नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अल्लाह मैसेज मौलाना अली आसिफ़ के मुअज़्ज़ज़ सामिन इकराम और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माँओं, बहनों और बेटियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह आपको दुनिया आखिरत की वो सारी सआदतें और खुशियाँ नसीब फ़रमाए जो अल्लाह सुब्हानहु व तआला अपने नेक बंदों को अता फ़रमाते हैं। आज हम जिस मौज़ू पे बात करेंगे वो है कि मिर्गी क्या चीज़ है और मिर्गी का इलाज कैसे किया जाता है। कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने कुरान पाक को शफ़ा फ़रमाया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व नुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफ़ा व रहमतुल लिल मुमिनीन, कि हमने कुरान में से कुछ आयतें ऐसी नाजिल की हैं जो मोमिनों के लिए शिफ़ा और रहमत हैं। अब तीन बीमारियां हैं, नज़र, जादू और जिन्नाती बीमारियां। नज़र से इंसान के बदन में बीमारी पैदा होती है, जिन्नात से इंसान के बदन में बीमारी पैदा होती है, और इसी तरह जादू से इंसान के बदन में बीमारी पैदा होती है। और बहुत सी बीमारियां ऐसी होती हैं जिसको इंसान समझ नहीं पाता, और वो होती जन्नाती हैं, और उसका इलाज वो डॉक्टरी करवाता रहता है और मरीज़ ठीक नहीं होता। इसी तरह बाज़ का नज़र से बीमारी पैदा होती है और मरीज़ डॉक्टरी इलाज करवाता रहता है, वो ठीक नहीं होता। और इसी तरह बाज़ औक़ात जादू से बीमारियां पैदा होती हैं। इसका ज़िक्र सारा का सारा कुरान हदीस के अंदर मौजूद है। अब हम चलते हैं अपने मौजू की तरफ कि मिर्गी क्या है। ज़्यादातर मिर्गी जो है वो जिन्नाती होती है, और जिन्नात से उस आदमी को गुट्टे आते हैं, और इसमें गुट्टों की जो कैफ़ियत होती है मुख्तलिफ होती है। एक वो मिर्गी होती है कि जिसके इंसान के साथ लगने से इंसान के मुंह से झाग वगैरह निकलती है और काफ़ी देर तक इंसान को गशी तारी रहती है, यानी एक एक घंटा, दो दो घंटे तक इंसान को गशी तारी होती है। और बाज़ इंसान को ये मिर्गी के दौरे हर रोज़ पड़ते हैं और बहुत ज़्यादा कसरत से पड़ते हैं। 3 दिन, 4-4, 5-5, 7-7 घुट्टे एक एक दिन में पड़ते हैं। और बाज़ औक़ात ये मरीज़ 1 महीने के बाद उसे गुट्टा आता है। बाज़ मरीज़ ऐसे होते हैं जिनको 6 महीने के बाद गुट्टा आता है, और इस तरह मुख्तलिफ़ मौक़ों पे मरीज़ को गुट्टे आते हैं। और एक गुट्टा ऐसा होता है कि जिसके मुँह से झाग वगैरह नहीं निकलती, और क्या होता है कि मरीज़ को वैसे गुट्टा आता है। अब एक तो वो है कि जिसके मुँह से झाग निकलती है, ये तो कंडीशन ये है कि इसको मिर्गी है, और इसको काफ़ी शदीद किस्म की बीमारी भी होती है। और बाज़ चूँकि मैं इलाज करता हूँ कुरान हदीस की रोशनी में कि ये इलाज कैसे किया जाता है, तो वो मरीज़ जिनको गुट्टे आते हैं लेकिन मुँह से झाग वगैरह नहीं निकलती, इसमें कुछ मरीज़ों की कंडीशन ऐसी होती है कि ये तकरीबन उसको दिन में 2 दफ़ा 3 दफ़ा गुट्टे आते हैं, बाज़ को 15 दिन के बाद, बाज़ को 1 महीने के बाद, इस तरह। लेकिन जैसे ही उसका इलाज शुरू होता है तो इलाज होने में फ़ौरन अल्हम्दुलिल्लाह वो गुट्टे अगर जो हर रोज़ 2 या 3 दफ़ा आते हैं तो वो महीने पे 1 दफ़ा गुट्टा आ जाता है। यानी उस मरीज़ की कंडीशन जो होती है हफ़्ते में, यानी कि जिस तरह हर रोज़ 3 दफ़ा उसको गुट्टा आ रहा है और आधा-आधा घंटा, 1-1 घंटा उसे बेहोशी हो रही है। अल्हम्दुलिल्लाह वो जाके फिर बाज़ औक़ात 2 महीने के बाद आता है, बाज़ औक़ात 1 महीने के बाद, यानी उसकी कंडीशन भी ऐसी होती है कि उसे बेहोशी तारी फिर इतनी ज़्यादा नहीं होती। तो इस तरह यानी कि इस जो मिर्गी के मरीज़ हैं उनमें इस तरह की कंडीशनें मुख्तलिफ होती हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह रूहानी इलाज से वो मरीज़ ठीक होता है। और याद रखें कि जिस इंसान को भी इस तरह का मसला हो वो ज़रूर रूहानी इलाज की तरफ तवज्जो फ़रमाए। और अल्हम्दुलिल्लाह यानी बहुत ज़्यादा जिसको मसला हो कि मिर्गी यानी कि बहुत ज़्यादा है और बार बार उसे गशी तारी होती है, तो ये काफ़ी मुश्किल इलाज होता है। और एक दफ़ा तवीज़ लेने से या इस तरह एक दफ़ा दम डालने से ये मरीज़ ठीक नहीं होता, बल्कि इसको मुसलसल इलाज की ज़रूरत होती है। जैसे इंसान दवाई खाता है तो मुसलसल दवाई खाता है, इसी तरह कुरानी आयात के साथ जो आयात मिर्गी यानी जिन्नात वगैरह के लिए हैं उसके साथ उसका इलाज किया जाता है। और मैं कुछ आयतें आखिर में मैं बता भी दूँगा कि आपने कौन-कौन सी आयतें पढ़नी हैं, लेकिन इस मरीज़ को सीरियस होके अपने इलाज की तरफ तवज्जो करनी चाहिए, और इससे अल्हम्दुलिल्लाह कुछ वक़्त गुज़रता है तो उससे मरीज़ ठीक हो जाता है। आप मेरे चैनल पर जाएँ, अल्लाह मैसेज मौलाना अली आसिफ़, इस पे काफ़ी सारे ऐसे मरीज़ हैं कि जहाँ पे बीमारियों की प्लेलिस्ट है कि कुरानी आयात से बीमारियों का इलाज। तो उसमें काफ़ी ऐसे मरीज़ हैं कि जिनको जो है ना गुट्टे वगैरह आते हैं और बेहोशी तारी होती है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जैसे ही उन्होंने इलाज शुरू करवाया तो उनसे मैं इंटरव्यू लेके मैं उस पे अपने चैनल पे डाल रहा हूँ, आप उसको देख सकते हैं। और फिर मिर्गी में जो आप सल्लम से जो हमें और हदीस से जो हमें मालूम होता है, तो उसमें एक सुनन अबी दाऊद की हदीस है कि जिसके बारे में फरमाया कि जुनून और मिर्गी की बीमारी में 3 दफ़ा पढ़ के अलहम्दु शरीफ अपने ऊपर वो आदमी दम करे। यानी ये यहाँ से ये पता चलता है कि मिर्गी की बीमारी जो है ना वो यानी कि किसी जिन्नात की वजह से होती है, जिस वजह से आपने फरमाया कि 3 दफ़ा पढ़ के वो क्या करे, दम करे। जुनून और मिर्गी यानी जुनून भी क्या होता है, जिन्नात ही की वजह से होता है। ये सुनन अबू दाऊद के अंदर इस तरह की हदीस है जिसका मफ़हूम है। तो फिर आगे आप सल्लम ने एक औरत का जो इलाज किया था,
تو اس نے آ کے یہ کہا تھا کہ اللہ کے رسول مجھے بے ہوشی طاری ہو جاتی ہے اور پھر میرا سطر کھل جاتا ہے، آپ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ مجھے جو سطر کھل جاتا ہے یہ میرا نہ کھلے اور میں بے پردہ نہ ہوں۔ تو آپ سے فرمایا تھا کہ اگر تو صبر کرے تو اللہ تجھے اس کے بدلے میں جنت دیں گے، ورنہ اگر تو کہتی ہے تو میں دعا کروں اللہ تیری بیماری کو ٹھیک کر دیں۔ تو اب اس عورت نے کیا کہا تھا کہ اللہ کے رسول میں صبر کروں گی لیکن دعا میرے لیے کریں کہ میرا سطر نہ کھولے۔ تو یعنی اب یہاں پہ ایک چیز یہ ثابت ہوتی ہے کہ ایسے مریض کو حوصلے ہمت کے ساتھ صبر سے علاج کی ضرورت ہے، اور وہ روحانی طور پہ قرآن حدیث کی روشنی میں کیسے علاج ہوتا ہے اس کی طرف توجہ کرنے سے وہ مریض ٹھیک ہوتا ہے۔ یعنی کہ انسانوں میں اکثر یہ ہوتا ہے کہ ایک دو دفعہ دم ڈلوایا پھر اس کے بعد مریض توجہ نہیں کرتا اور جی میں ٹھیک نہیں ہوا۔ تو ایسے مریض کو میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ توجہ کے ساتھ اپنے علاج کو رکھنا ہے، اور اس طرح جو اس علاج کو صحیح طریقے سے کرنے والا ہے اس سے رابطہ کر کے تو اس علاج کو سمجھا جائے۔ میری جو علاج کی ترتیب ہے، میں مریض کو 3 دفعہ بلاتا ہوں، پھر اس میں سارا علاج سمجھاتا ہوں کہ آپ نے اس کو اس طرح کرنا ہے، اور پھر اس طرح جیسے جیسے مریض کرتا ہے 3 دفعہ کے دم کے بعد پھر مہینہ تک 15-20 دن تک مریض کو میں نہیں بلاتا تاکہ اس کا رزلٹ اس کے سامنے آ جائے۔ تو الحمدللہ جیسے ہی وہ مریض 15-20 دن گزارتا ہے تو اس کا رزلٹ اس کے سامنے آ جاتا ہے، پھر اس کے بعد کچھ وقت تک کچھ عمل ہوتے ہیں ان کو بتاتا ہوں تو اس سے الحمدللہ مریض آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ پھر اس علاج میں خاص طور پہ یعنی کہ انسان یہ کرے کہ کچھ خاص باتیں، اگر اس سے مریض کو فاقہ ہو رہا ہے تو بے شک پھر کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر مریض اس سے فاقہ نہیں ہو رہا تو پھر ایسے معالج سے جو اس علاج کو ٹھیک طرح سے سمجھنے والا ہے، میں خود علاج کرتا ہوں، اگر مجھ سے آپ رابطہ کرنا چاہیں تو میرے اس نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں 0343971358، یعنی یہ نمبر ہے میرا۔ تو اس میں کچھ عمل ہیں، اس میں انسان کیا کرے کہ الحمد شریف 11 دفعہ اور آخری 3 کل اخلاص فلق اور ناس 11 دفعہ، اور اسی طرح منزل کے اندر یہ کچھ آیتیں ہیں، افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون فتعالی اللہ الملک الحق لا الہ الا رب العرش الکریم ومن يدع مع الله الها آخر لا برہان له به فانما حسابه عند ربی انه لا یفلح الکافرون وقل رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ ان کو 3 دفعہ یا 5 دفعہ یا 7 دفعہ اس کو آدمی کرے، اور پھر اس کے بعد سورۃ بقرہ کا پہلا رکوع اور پھر آخری رکوع، اس رکوع کو بھی انسان 7 دفعہ یعنی کہ صبح اور مغرب کے بعد یہ کرے۔ اب اس طرح یعنی یہ جو عمل بتائے ہیں ان کو ہر عمل کو یعنی پہلے الحمد شریف و 3 کل 11 دفعہ، اور باقی یہ جو 3 عمل بتائے ہیں یہ 7 دفعہ پڑھ کے اپنے اوپر دم کرنا شروع کرے، اور اس کو پانی پہ دم کر لے اور پانی پینے کے لیے استعمال کرے، اور اس کے ساتھ اپنے اوپر دم کرے صبح اور مغرب کے بعد، اور پھر آیت الکرسی ہے، آیت الکرسی 3 دفعہ یا 5 دفعہ یہ بھی پڑھ کے اپنے اوپر دم کرے صبح اور مغرب کے بعد۔ ان عملوں کو آپ اپنے لکھ لیں اور اس کو اپنے ذہن میں رکھیں۔ اور پھر اس کے بعد بیری کے پتے، یعنی بیری کے پتوں سے کوشش انسان کرے کہ ہفتے میں جیسے آج غسل کیا ہے تو 3 دن کے بعد کر لے دوبارہ، یعنی بیری کے پتوں کو ابالنا ہے، اور ابالنے کے بعد پھر بیری کے پتے باہر نکال لے، اور جس کا عرق نکل چکا ہے دوسرے پانی میں آپ مکس کر لیں ٹھنڈا گرم کر کے، جتنا سردی ہے آج کل تو اس میں وہ غسل کرے، یعنی 3 دن کے بعد کرے تو بہت اچھا، اگر نہیں کر سکتا ہفتے میں 1 دفعہ غسل کرے، اس طرح تقریباً 7-9 دفعہ اس کو مسلسل غسل کرتا رہے، اور اس طرح پھر آگے اس علاج کو جو چیزیں میں نے بتائی ہیں اس کو مسلسل کرے، کچھ وقت تک کرتا رہے، 3 مہینے 4 مہینے 5 مہینے، تو اس کا رزلٹ اس کے سامنے آ جائے گا کہ الحمدللہ اس سے اس کو فاقہ ہونا شروع ہو جائے گا، اور آہستہ آہستہ مریض اپنے صحت کی طرف جانا شروع ہو جائے گا۔ تو یہ ضرور یعنی کہ وہ جو مرگی کے مریض ہیں یہ ان کے لیے بہت ضروری ہے، اور چونکہ مریض سمجھتا نہیں ہے، معالج جو علاج کرنے والے ہیں وہ زیادہ تر ڈاکٹری علاج میں لگے رہتے ہیں، اور مریض کو اصل جو ہوتا ہے وجہ ہوتی ہے وہ جناتی ہوتی ہے، اور جس وجہ سے وہ مریض ٹھیک نہیں ہوتا۔ تو یہ انتہائی ضروری ہے، آپ میرے یوٹیوب چینل میں جا کے ویڈیو دیکھ سکتے ہیں، اور آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیو میری آپ تک پہنچتی رہے، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کرتے رہیں تاکہ پوری امت مسلمہ تک یہ پیغام پہنچ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔